बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, जंग 33वें दिन दाखिल हो चुकी है, जो कि अमरीका ईरान इज़राइल जंग है। ईरान के ऊपर जारियत जो कि अमरीका और इज़राइल ने की उसका 33वां दिन है। इस अब जंग की यानी जंग बंदी के हवाले से बात की जा रही है। और कल आपने देखा कि एक बहुत ही अहम अलामिया जो था वो बीजिंग से आया, जो कि पाकिस्तान और चाइना का मुश्तरका अलामिया था, जिसके अंदर मुख्तलिफ नुकात थे। कल हमने इसके ऊपर सहरासिल बात की थी, मगर वो पाँचों नुकात जो हैं उसके ऊपर अब बात हो रही है। अब ये कहा जा रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो आज कौम से खिताब करेंगे, यानी कि पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक कल सुबह, और उसके अंदर अहम ऐलानात करेंगे। वो अहम ऐलानात क्या होंगे? क्या वो बीजिंग की जो एक गाइडलाइन प्रोवाइड की गई है, जिसमें कि चीन ने बहुत एक न्यूट्रल रोल प्ले करते हुए और पाकिस्तान ने अपना वो स्टेटमेंट दिया है, उस दौरान जो कहा गया है कि मुख्तलिफ हवालों से, और वली नसर साहब ने तो ट्वीट भी की कि इस मौके के ऊपर ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के और चाइना के वज़राए ख़ारजा बात कर रहे थे, बल्कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब भी वहाँ पर मौजूद थे। और उनकी मौजूदगी में ज़ाहिर है कि ये सब बातचीत हुई। याद रहे कि जनरल आसिम मुनीर ही वो शख्सियत है जिन्होंने डायरेक्ट रब्ता किया था प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, और ये ऑफ़र किया था कि पाकिस्तान जो है वो फैसिलिटेट करना चाहता है। फिर पाकिस्तान की अपनी जो एफर्ट्स उसके बाद रही हैं, और जो चारों वज़राए ख़ारजा की इस्लामाबाद के अंदर मीटिंग हुई, जिसमें मिस्र, तुर्की, सऊदी अरब और पाकिस्तान के वज़राए ख़ारजा थे। उसके बाद वज़ीर ख़ारजा जो है वो तशरीफ़ ले गए थे इसहाक डार साहब चाइना। वहाँ पे उनकी चाइनीज़ जो काउंटर पार्ट हैं, हम मनसब हैं, उनके साथ बातचीत हुई थी। और उसके बाद ये 5 नुकात का अलामिया कल दिया गया था, जिसमें कहा गया कि फौरी तौर पर जंगबंदी की जाए, सिक्योरिटी की बात की गई थी, इंसानी हुकूक की बात की गई थी, और साथ में ये कहा गया था कि जो चार्टर है अक़वाम मुत्तहिदा का, उसके मुताबिक मसाइल का हल किया जाए। आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से भी उसको खोलने और उसकी जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी बनाने के ऊपर भी कल के अलामिये के अंदर बात की गई थी। अब उसके बाद पे दर पे बात हो रही है। एक्सियोस के साथ प्रेसिडेंट ट्रंप ने बात की है, और प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये जो अमरीकी जरीदा है उसके साथ वेबसाइट है उससे बात करते हुए उनके कॉरेस्पॉन्डेंट से ये कहा है कि ईरान के साथ पेशरफ्त हो रही है। उसके बाद थोड़ी देर पहले फिर प्रेसिडेंट ट्रंप जो है उन्होंने ईरान को ख़तरनाक नताइज की धमकी दी है, और अब ये कहा जा रहा है कि उन्होंने ये कहा कि नेटो के ख़िलाफ़ भी वो अपने खिताब के अंदर बात करेंगे। ये याद रहे कि नेटो से निकलने के हवाले से ऑलरेडी अमरीका के अंदर बातचीत शुरू हो चुकी है, और ये जो अलायंस है इससे प्रेसिडेंट ट्रंप बिल्कुल खुश नहीं है कि इस पूरे तनाज़े के अंदर इस अलायंस ने ना सिर्फ अपना उनकी मदद नहीं की, बल्कि फ्रांस, इटली, स्पेन जो है उन्होंने अपने आप को इस मामले से ना सिर्फ अलग रखा, अपनी फ़िज़ाई हुदूद तक को जो है वो बंद कर दिया। बरतानिया जैसा जो पार्टनर था अमेरिका का, उसने भी अपने हाथ खींचे। तो प्रेसिडेंट ट्रंप क्या कह सकते हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ क्या ये जो बीजिंग का पर्सपेक्टिव है ये आगे बढ़ेगा और इसके ऊपर जो है वो बातचीत होगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्या यूएई जंग में कूद सकता है, क्योंकि वॉल स्ट्रीट जर्नल की ये स्टोरी है कि यूएई जो है उसकी तरफ से ये खबरें आ रही हैं कि वो शायद इस जंग के अंदर या आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए वो इज़राइल के साथ मिले। ये बहरहाल अभी तक खबरें हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। ईरान अमेरिका जंग के हवाले से दुनिया क्या देख रही है, वर्ल्ड ऑर्डर कैसे बदल रहा है, एक बहुत बड़ी सुपर पावर को कितनी बड़ी हजीमत उठानी पड़ सकती है आने वाले दिनों में, और क्या नए जो अलायंस है वो इस जंग के खात्मे के बाद बनने जा रहे हैं। ये सारा वो मंजरनामा है जिसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे आज के मेहमान बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और अहम मेहमान हैं। हमें तेहरान से जॉन हुसैन साहब जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं। हमारे साथ एयर कमोडोर जनाब खालिद चिश्ती साहब भी मौजूद हैं, जिनसे हम जो दिफाई इस वक्त जंग है उसके ऊपर से भी उस पर भी बात करेंगे। सैयद मोहम्मद अली साहब भी दिफाई तज्ज़िया निगार हमारे साथ यहाँ पे मौजूद होंगे, और हुसैन हक्कानी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तो सबसे पहले मैं तेहरान जाना चाहती हूँ, और
तेहरान में जॉन हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे मैं पूछना चाहती हूँ। जॉन, एक तो मैं आपको फुटेज अपने नाजरीन को दिखाऊं कि तेहरान की सड़कों पर ख़ास करके उनका जो स्क्वायर है वली असद स्क्वायर, वहाँ पर पाकिस्तान की हिमायत में कल रात को एक मुजाहरा हुआ, एक बड़ी रैली हुई। सिर्फ यहाँ नहीं बल्कि मशहद के अंदर भी जो है वो एक बहुत बड़ा वहाँ पे भी रैली, और ख़ुद जो इमाम रज़ा का रोज़ा है उसके जो कोर्टयार्ड है, सहन है, उसके अंदर भी पाकिस्तान के परचम जो है वो कल लहराए गए हैं। जॉन, मैं आपको पहले ये दिखा दूं, फिर मैं आपसे वहाँ की इन्वायरमेंट पूछना चाहती हूँ। ज़रा देखिएगा जो हम चला रहे हैं। आपको शुक्रिया पाकिस्तान के नाम से जो लोग हैं वो पाकिस्तान को तेहरान की गलियों में किस तरह से शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो जॉन, आप बताइए, ये क्या जो फुटेजेस हैं ये आपने देखी हैं, ये मनाजिर खुद देखे हैं, और क्या कहेंगे आप इस हवाले से? लोगों के अंदर पाकिस्तान के लिए तशक्कुर जो है वो किस हद तक है वहाँ पे? मिसास में बहुत बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए। बिल्कुल, यहाँ पे जो अब पाकिस्तान की ना सिर्फ गवर्नमेंट और आवाम जनरली थैंक यू करती है, बल्कि बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के लिए ख़ास इवेंट्स जो हैं वो मुनक्कद किए जा रहे हैं। वली असद पे आपने खुद दिखाया कि किस तरीके से रैलीज हुई, पाकिस्तानी परचम लहराए गए, पाकिस्तानी मुख्तलिफ स्पीकर्स को जो है वो बुलाया गया बात करने के लिए अवाम से। और बिल्कुल यहाँ पे तासुर पाकिस्तान के हवाले से मैं अगर आपको पर्सनली भी बताऊँ, मैं भी पाकिस्तानी हूँ, तो अगर किसी को पता चलता है कि मैं पाकिस्तानी हूँ तो वो मुझे गले लगाते हैं, मुझे थैंक यू बोलते हैं, जबकि मैंने तो कुछ किया नहीं। बहरहाल मुझे थैंक यू बोलते हैं कि आप पाकिस्तानी हो और आप लोग बहुत साथ खड़े हुए हैं ईरान के, और बहुत ज़्यादा साथ दे रहे हैं ईरान का। तो एक बरादराना ताल्लुक जो था मेरे ख्याल में वो उससे भी ज़्यादा उसके अंदर जो है वो पाकिस्तान और ईरान को एक साथ एक कौम के तौर पे ईरानी जो है वो व्यू कर रहे हैं। तो इंडीड एक बहुत पॉजिटिव सेंटिमेंट है, और इसके अंदर ओवरऑल ना सिर्फ आवाम के लेवल पे थैंक यू, बल्कि गवर्नमेंट के लेवल पे जो कोशिशें जारी की हैं, पाकिस्तान ने जो जारी रखी हैं हमेशा से 12 दिन की जंग से लेकर अब तक, उन सब चीज़ों के लिए जो है वो थैंक यू करते हैं लोग, पर्सनली भी करते हैं और वैसे भी करते हैं। ज़बरदस्त। ये तो बड़ा, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी वार्मनेस है और ईरान के अवाम के साथ हमदर्दी है। ईरान के ऊपर जो जारियत है उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान के अंदर बहुत एक गम और गुस्सा है। ये बात तो है अपनी जगह पे। ये भी मैं पूछना चाहूँगी कि अब ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप अब ऐलान करेंगे या जो भी तकरीर करेंगे, और साथ में कल जो बीजिंग के अंदर एक अलामिया आया है, क्या ख़बरें हैं आपके पास? तेहरान इस बीजिंग के जो अलामिये को किस तरह से देख रहा है, और क्या आपको लगता है कि कोई डायरेक्ट जो ताल्लुक़ है, राब्ता है, वो कायम हुआ है अमेरिका और तेहरान के दरमियान? मिस आसमा, आई थिंक जब ये मुज़ाकरात शुरू हो रहे थे, जब खबरें पहली दफ़ा आ रही थी कि बातचीत चल रही है, ट्रम्प जो कह रहा था, तो मैंने आपके शो में मैं बैठा हुआ था, मैंने कहा था कि ऐसा नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। डिमांड्स एक्सचेंज हो रही हैं, लेकिन कोई निगोशिएशंस जो है वो अमेरिका के साथ नहीं हो रही। पाकिस्तान के थ्रू एज अ मीडिएटर पाकिस्तान जो है जो एक्ट कर रहा है, उसके अंदर ईरान अपनी तरफ से जो डिमांड्स हैं वो उसने सामने रखी 15 पॉइंट्स के एक्सचेंज में। लेकिन अरागची साहब का जो बयान आया वो अगर हम देखें तो वो कह रहे हैं कि चाइना, जब उनसे सवाल पूछा गया कि चाइना पाकिस्तान या सिक्योरिटी काउंसिल, तो उन्होंने कोई गारंटी दे सकता है नहीं, तो उन्होंने जवाब में क्लियरली कहा कि कोई सिक्योरिटी काउंसिल जो है भी, सिक्योरिटी काउंसिल खुद से भी कोई गारंटी जो है वो नहीं दे सकता, क्योंकि अमेरिका पहले चाइना, रशिया, यूके, फ्रांस, जर्मनी, पूरे यूरोपियन यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव और यूएस, इन सारे मुल्कों ने जेसीपीओ एग्रीमेंट, जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन 2015 में किया, और अमेरिका ने उसको भी ऑनर नहीं किया। तो अभी हुकूमत के लेवल से जो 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 डिमांड की जा रही है वो ये की जा रही है कि अमेरिका जो प्रैक्टिकल स्टेप्स हैं वो दिखाए कि वो यहाँ से एग्जिट कर रहा है, या फॉर एग्जांपल कोई और चीज जो प्रैक्टिकली नजर आए जिसमें पता हो कि दोबारा जंग का खदशा नहीं होगा, क्योंकि कंसर्न सारा वही है कि मिसट्रस्ट है कि दोबारा 4 महीने बाद, 5 महीने बाद, 6 महीने बाद दोबारा कहीं हमला ना हो जाए। तो बिल्कुल अच्छी बात है, कोशिशें अच्छी बात है, और पाकिस्तान ने बहुत अच्छा किरदार निभाया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई अगर गारंटी कर सकता है इस चीज को, तो वो सिर्फ अमेरिका का एग्जिट गारंटी कर सकता है इस जंग में, अकॉर्डिंग टू ईरानियन ऑफिशियल्स। और एग्जिट के हवाले से सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, मगर मैं खालिद चिश्ती साहब आपके पास आना चाहूँगी कि ये बताइएगा कि अब ज़मीनी फ़ौज की एक तरफ बात हो रही थी कि जी वो उतारी जाएगी, और खार जो उनका जजीरा है उसके ऊपर, और फिर आपने देखा प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक पूरी इन्वायरमेंट कल बनाई कि भाई हम तो फतह कर लेंगे, बर्बाद कर देंगे, थोड़ी देर पहले भी कहा, फिर रात में आपने मुख्तलिफ उनके स्टेटमेंट्स देखे। आपको क्या लगता है ज़मीनी फ़ौज की तैयारी सिर्फ धमकी की हद
तक है या वाकई ईरान के खिलाफ जो है वो अमेरिका जा सकता है इस हद तक? बहुत शुक्रिया आसमा शाही साहबा, आपने इनवाइट किया। देखिए, अमेरिका तो धमकी तो हम कई महीनों से सुन रहे हैं। दिसंबर से जब तक मिलिट्री डिप्लॉयमेंट शुरू हुई थी, धमकियां शुरू हो गई थी और एक रिजॉल्व भी नजर आता था अमेरिका का। अमेरिका के सदर ने ईरान को ये थ्रेट किया था कि आपके लिए तबाही का जो मुकद्दर है वो आपका लिखा जा चुका है, एक फर्क है सिर्फ वो टाइम का है और टाइम मेरे हाथ में है। वहां से धमकियां शुरू की थी उन्होंने, और अब ये जो 32-33 दिन जंग को हो गए, दुनिया गवाह है, ये तारीख का हिस्सा बन चुकी है। जहां तक पोस्टरिंग का जिक्र कर रही हैं आप, अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि मैं आ रहा हूं और अभी 82 एविएशन ब्रिगेड ला देंगे, एयरबोर्न ब्रिगेड आ जाएगा। तो आई थिंक आपके व्यूअर्स के लिए मैं ये अर्ज करता चलूं कि पहले मैं क्विकली कंपैरिजन करता चलता हूं कि ये कितना आसान या कितना चैलेंजिंग होगा अमेरिका के लिए। ईरान जो है वो 4 गुना इराक से बड़ा है, और इराक की जब 2003 की जंग हुई थी, सद्दाम हुसैन के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ था, तो उस पर 48 दिन तक अमेरिका ने बमबारी की थी, जबकि मोस्टली इराक की एयरफोर्स ना होने की नहीं, ऑलमोस्ट जीरो थी, और ये नो फ्लाई जोन था कई सालों से और महीनों तक बरकरार रहा था। उसके बाद उन्होंने 48 दिन बमबारी की थी। उस मुल्क पर बमबारी की थी जिसका तकरीबन सारा इलाका डेजर्ट है, उसमें टेरेन्स नहीं है, पहाड़ नहीं है। ईरान 4 गुना बड़ा है, इसका 50% पहाड़ या अनइवन सरफेस है। इसको एडवांटेज है टेरेन की, छुपने के लिए, हाइडिंग के लिए, टनल्स बनाने के लिए, और ऑब्वियसली अमेरिका को लॉजिस्टिक के लिए बहुत मुश्किल पेश आएगी। ये जब कहना होता है, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि जब आप ड्रॉप करते हैं तो आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर करने होते हैं कि आप ट्रूप्स उतारेंगे तो क्या करेंगे। वो कोई आपने वीडियो बनाकर किसी चैनल पर तो रिलीज नहीं करनी कि हम लैंड कर गए, वो कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन उसके बाद जब आपने लैंड करना होता है, पहले सर्वाइव करना होता है, जबकि इसमें पॉपुलेशन बड़ी हॉस्टाइल है। ऑल्दो सुन्नी पॉपुलेशन है, फर्ज किया कारक की मैं मिसाल देता हूँ आइलैंड के ऊपर, तो वहां बेशक सुन्नी हो लेकिन अभी तक लॉयल हैं अपनी हुकूमत के। जब उतारेंगे तो उनको रीऑर्गेनाइज, रीग्रुपिंग करके उन्होंने अपने आप को सस्टेन करना होता। सस्टेन करने के लिए अमेरिका ने उनको सपोर्ट करना है लॉजिस्टिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। सपोर्ट कैसे करेंगे? एयरबोर्न पब्लिक एफर्ट कितनी देंगे, राशन कैसे ड्रॉप करेंगे, कम्युनिकेशन कैसे करेंगे, वेपन्स कैसे करेंगे, इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कितनी एक्यूरेट जल्दी से देंगे कि कहां कहां ईरानी सेगमेंट छुपे हुए हैं जो इन पर फायर कर सकते हैं। एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि खारज जैसे आइलैंड या किसी और पर उतर भी जाते हैं तो उसके बाद उतरने का मकसद ये होता है कि इसको वॉर बूटी के तौर पे बार्गेन करना होता है कि हमारे हाथ में ये आ गया है, अब हम आपके खिलाफ ये बार्गेन यूज करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, हाइपोथेटिकली कि आप स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलें, तब हम खारक खाली कर देंगे। आया इतना कंट्रोल कर सकेंगे? एक और टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी ईरान को मिल जाए। 10,000 के करीब ट्रूप्स होंगे इनके, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसको कहते हैं मैरीटाइम एक्सपीडिशनरी यूनिट। इस वक्त 2 मौजूद हैं इस एरिया में जिनकी तादाद है 5,000, अदर देन 40 to 50,000 ट्रूप्स जो इस एरिया में हैं। 5,000 MEUs है जो स्पेशल फोर्सेज जिसको हम कह लें। फिर ये जो 82 एक ब्रिगेड कह रहे हैं, इसके अपने 5,000 है क्योंकि कमांड सेंटर के साथ ही आ रहे हैं। 10,000 लोग अगर आप एक ड्रॉप कर देते हैं आप खारग आइलैंड या किसी पर, तो वो इटसेल्फ एक बहुत बड़ा पोटेंशियल टारगेट होगा। नंबर 1, इस वक्त अमेरिकन नेवी जिनको मैं स्टडी कर रहा हूं, 1800 से 2000 किलोमीटर पीछे इनके एयरक्राफ्ट कैरियर चला गया, वो एब्राहम लिंकन जो जंग लड़ने आया था। दूसरा ग्रीस में रिपेयर हो रहा है, स्ट्रेच हुई है। आखिरी बात इसके ऊपर ये है कि अमेरिकन नेवी बहुत स्ट्रेच है, क्योंकि आपने जब भी इस तरह का टास्क देना होता है आपको ट्रूप वर्सेस टास्क की एक रेशो रखनी होती है। यानी उस रेशो से अगर आप आउट होंगे तो कामयाबी के चांसेस उतने ही कम हो जाएंगे। और खास तौर पर अगर ग्राउंड एनवायरनमेंट, जमीन पर लोग इतने ज्यादा हॉस्टाइल हों तो वो बहुत ज्यादा खूनी होगा, बहुत ज्यादा एट्रिशन और नुकसान होगा अमेरिका का। वेरी वेरी नाइस। ये मोहम्मद अली साहब, अब ये जाहिर है कि एक खाका बन गया है। एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप है जो कि कर रहे हैं, अपनी धमकियां दे रहे हैं, दूसरी तरफ बीजिंग का एलामिया है। आपको क्या लगता है, चीन ने जाहिर है कि निगोशिएट किया है या पाकिस्तान ने भेजी हैं, तो अमेरिका से पूछे बगैर तो ये सब चीज़ें सामने नहीं आई हैं, जो कि एक्सियोस ने भी लिखा है। तो आपका तज्जिया क्या है? क्या वाकई बातचीत का आगाज़ हो सकता है या आज ये निकल जाएंगे जंग में से ट्रंप साहब? देखिए, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हालात जो हैं और तीनों जानिब से जो सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं, चाहे वो ईरान की जानिब से हों, चाहे वो अमेरिका की जानिब से हों, चाहे वो चीन की जानिब से हों, वो डी एस्केलेशन की जानिब निशानदेही करते हैं। अच्छा। और मैं इसमें पुरुमीद हूँ कि आने वाले दिनों और हफ्तों में हम डी एस्केलेशन देखेंगे, और उसकी 3 बुनियादी वजूहात हैं। ठीक। देखें, सदर ट्रंप के जो मिक्स सिग्नल्स हैं
اس کی دو وجوہات ہیں، اس کو سمجھنا ضروری ہے، اس کو اسٹریٹجک سگنلنگ کہتے ہیں، کیونکہ وہ بیک وقت 4 محاذوں پہ جنگ لڑ رہے ہیں۔ ان کی فوج تو ایران سے برسر پیکار ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ سفارتی محاذ پہ بہت زیادہ تنہا ہو چکے ہیں، آپ جانتی ہیں عرب ممالک کے ساتھ بھی اور نیٹو میں بھی، تو اس کا بھی ان کو بہت احساس ہے کہ کوئی ان کی مدد کو نہیں آ رہا، اور وہ غم و غصے کا اظہار برطانیہ اور فرانس کے لیڈرشپ کے سامنے بھی کر رہے ہیں۔ اچھا، پھر آپ دیکھیں کہ وہ تیسرے انداز، اب اقوام متحدہ میں، یو ایس کانگریس میں بھی ان کو سپورٹ نہیں مل رہی ہے۔ چوتھی، ان کو اپنے ملک کے اندر بھی رائے عامہ میں بہت تبدیلی آ رہی ہے، بالکل ٹھیک ہے، تو ان کو ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ آپ سمجھیں کہ ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ 1 مہینے کے اندر میں نے سیاسی طور پہ اس جنگ میں بہت بڑی قیمت ادا کی ہے، اور اس لحاظ سے جب جو وہ مکس سگنلنگ کرتے ہیں، جب وہ تھریٹ ڈالتے ہیں، تو وہ ظاہری بات ہے وہ اپنی عوام کو بھی بتا رہے ہیں کہ میں اسٹرانگ ہوں، وہ خالی اس کا ٹارگٹ آڈینس تہران نہیں ہوتا، اس کو ایکسپلین کرنا ضروری ہے۔ اچھا، دوسری جانب جب وہ بات کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں، ان کا وزیر دفاع کہتا ہے یا ان کا وزیر خارجہ کہتا ہے کہ ہم بہت قریب پہنچ چکے ہیں، 2 سے 3 ہفتے میں جنگ ختم ہو چکی ہے، تو یہ سگنل ایران کو نہیں ہو رہا ہوتا، وہ اپنی پبلک کو، وہ چائنا کو بھی سگنل کر رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اگلے مہینے چائنا جانا ہے، اور چائنا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، وہ ان کو یہ میسج اگر کنوے نہیں کیا گیا تو کر دیا جائے گا کہ جناب آپ یہ جنگ ختم کر کے ہی آئیں تو کوئی مفید گفتگو ہو سکتی ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ 2 سے 3 ہفتوں کی بات، اسی لیے کیونکہ اب انہوں نے 4-5 ہفتے کے بعد اگر چائنا جانا ہے تو وہ یہ تو نہیں ہو سکتا یہ جنگ کو چھوڑ کے وہ ادھر چلے جائیں۔ تو دیکھیں اب وہ چائنا جانا ان کے لیے، امریکہ کے لیے، ٹرمپ کے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے؟ وہ اگر اس جنگ میں جیت جاتے ہیں، اپنے اہداف حاصل کر لیتے ہیں، تو وہ ایک وکٹر کے طور پہ چائنا جائیں گے کہ ہم نے اب آپ کو آئسولیٹ کر دیا، اب آپ میری بات سنیں اور میری ٹرمز پہ نیگوشیٹ کریں ورلڈ آرڈر کو۔ لیکن اب چائنا کے لیے یہ جنگ جو ہے ایک انڈائریکٹ وارفیئر ہے۔ دیکھیں، انٹیلیجنس، ٹارگٹ انفارمیشن، یہ ساری چائنا اور روس سے ایران کو پہنچ رہی ہے۔ دوسری جانب سفارتی سطح پہ ابھی بھی اگر چیپٹر 7 کی کوئی ریزولوشن ایران کے خلاف سیکیورٹی کونسل میں آتی ہے تو چین اور روس اس کو ویٹو کر سکتے ہیں۔ اور تیسری بات یہ کہ جو سب سے بڑی ان کی تجارتی منڈی ہے ان کے تیل کی، وہ تو ابھی بھی چین ہے، تو چین ڈیفینیٹلی ڈی اسکیلیشن میں سب سے زیادہ انٹرسٹڈ ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ مزید نقصان ایران کی تیل کی تنصیبات کو نہ پہنچے، جو کہ اس کے انرجی سیکیورٹی کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں پاکستان کے ساتھ چین کا اس پروسیس کو سپورٹ کرنا، ایران کو بھی قائل کرنے کے لیے، اس کو مزید نقصان و تباہی سے بچانے کے لیے، میں سمجھتا ہوں بہت امپورٹنٹ انیشیٹو۔ اور یہ اس میں بیجنگ کے اندر جو کل بات چیت ہوئی ہے اس کے اوپر بھی کمنٹ کیجئے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ بھی رپورٹس ہیں کہ آرمی چیف وہاں پہ موجود تھے، ابھی تک کوئی ڈینائل نہیں آیا، اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں وہ وہاں پہ تھے، اور ان کی موجودگی میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو تصفیہ ہو رہا ہے یا جو فیسیلیٹیشن پاکستان کی طرف سے ہو رہی ہے، چائنا کی طرف سے ہو رہی ہے، یہ ملیٹریلی اس کو زیادہ دیکھا جا رہا ہے اور سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو زیادہ دیکھا جا رہا ہے، ڈپلومیٹیکلی اس کو کم دیکھا جا رہا ہے۔ اس پہ آپ کیا کہیں؟ جی، میں سمجھتا ہوں، دیکھیں ایک امریکی پروفیسر ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ جنگ جو ہوتی ہے نا وہ نیگوسیشن تھرو آرمز ہوتی ہے، تو یہ ایک حقیقت ہے۔ میں جون صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ امریکہ نے جو مذاکرات کی اور تصفیے کی جانب جو پیش قدمی کی ہے یا اس کی خواہش ظاہر کی ہے، یہ انہوں نے اپنے خون پسینے سے یہ پوزیشن حاصل کی ہے، تو گراؤنڈ میں ریالٹی انہوں نے چینج کی ہے، تو پھر امریکہ مذاکرات پہ راضی ہوا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اب میں سمجھتا ہوں ایران کے لیے بھی موقع ہے۔ اب انہوں نے نئی، ابھی تھوڑی دیر پہلے نئی ایک وہ رکھ دی ہے شرط کہ جی آپ نئے ہرموز کو کھول دیں تو ہم آپ کے ساتھ جنگ بندی۔ اچھا، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، میں نیوٹرل ایک کوئی کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بہت امپورٹنٹ اپرچونٹی ایران کے لیے بھی ہے کہ دیکھیں انہوں نے جو اپنے اہداف جنگ کے شروع میں رکھے تھے کہ جی ہم نیوکلیر پروگرام تباہ کر دیں گے، جس کو وہ ہر سال تباہ کرتے ہیں، اچھا پھر وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم میزائل صلاحیت تباہ کر دیں گے، وہ تو ہوئی نہیں ہے، وہ روزانہ وہ استعمال کر رہے ہیں، تیسری چیز یہ ہے کہ جی ہم نیوی تباہ کر دیں گے، بھئی نیوی اگر تباہ ہو گئی ہے تو پھر گلف آف ہارمز کھلی ہوتی، اچھا تو اب وہ انہوں نے اپنی جو اصل میں ان کو فیس سیونگ چاہیے، اور آپ سمجھنے کی کوشش میں اپنے ایرانی بھائیوں سے یہ اپیل کروں گا کہ ان کو آپ ایک فیس سیونگ
دیں تاکہ جنگ ختم ہو. دس از دا لیسٹ دیٹ دے ایکسپیکٹ. ویری امپورٹنٹ. اس میں پاکستان اور چائنا کا رول بہت اہم کیونکہ ہوگا. دیکھیں گلف آف ہرمز تو پہلے بھی کھلی ہوئی تھی, اب آپ دوبارہ کھول دیں گے تو وہ چلے جائیں گے. اور آخری بات دیکھیں کتنا نیچے آ گیا ہے جو ڈیمانڈز ہیں صدر ٹرمپ کی, اس کا لیول. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر یہ نہیں بھی کھلتی تو ہم چلے جائیں گے. کل وہ کہتے کہ نہیں بھی کھلتی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں, اور اگر برطانیہ کو تیل چاہیے تو یا تو ہم سے لیں یا خود ان سے جا کے لے لیں. تو پھر آپ دیکھیں اب اتنا تو ان کا بھرم رکھ لینا. بالکل, یہ بھرم کی بات ہے. اب یہ بھرم پہ آ گئی یہ بات, لیکن میں ایک چھوٹی سی بریک لوں گی. بریک کے بعد ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. امریکہ یہ جنگ ہار رہا ہے اور ایران کا اپر ہینڈ ہے, تو کیسے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. حسین حقانی صاحب بھی اس پینل میں ہمارے ساتھ ہوں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں اور حسین حقانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا, ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم حقانی صاحب. حقانی صاحب, میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے کہ ابھی جو صورتحال ہے, ظاہر ہے کہ صدر ٹرمپ اب خطاب کرنے والے ہیں, آج کریں گے اپنی قوم سے. اس میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ جنگ جیتنے کا ایک اعلان کرنے کے بعد اس سے نکلنے کا بھی فیصلہ کر سکتے ہیں؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ کیا ٹرمپ صاحب کہیں گے اپنی قوم کو؟ ظاہر ہے کہ اس وقت جس طرح کے حالات ہیں اس میں جیت کے اعلان کے لیے بھی وہ کہیں گے کچھ. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ میرے خیال میں تو وہ جیت کا ہی اعلان کریں گے. کیا اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کل ہی سے اپنے اقدامات بند کر دیں گے یا 2 ہفتے بعد بند کریں گے, یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو اسی وقت پتہ چلے گا جب وہ بات کریں گے. لیکن یہ طے ہے کہ ان کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ بہت طویل اس جنگ میں شامل ہونا اور یہ جنگ جاری رکھنا ان کے سیاسی مفاد میں نہیں ہے. اب میرا یہ خیال ہے کہ وہ جو بھی بات کریں گے اس میں یہی کوشش کریں گے کہ یہ تاثر دیں کہ ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لیے ہیں, ہم کامیاب ہو چکے ہیں اور کچھ تھوڑی بہت اور مزید کارروائی ہمیں کرنی ہے جو ہم اگلے چند دنوں کے اندر کر کے مکمل کر لیں گے. یعنی آپ کو لگتا ہے کہ وہ یہ کہیں گے ہم نے اہداف حاصل کر لیے ہیں, رجیم چینج کر لیا ہے, جو کہ ظاہر ہے کہ نہیں ہوا. پھر انہوں نے اپنے ایک انٹرویو کے اندر یہ بھی کہا ہے کہ ایران کے ساتھ ان کا رابطہ بھی اب قائم ہو چکا ہے, یعنی امریکہ کا. تو کیا امریکہ کو کوئی فیس سیونگ مل سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ وہ اس وقت جس طرح کی پوزیشن میں ہیں ان کو کون فیس سیونگ دے گا؟ یہ جو بیجنگ کے اندر اعلامیہ آیا ہے اس کے ذریعے سے ان کو کوئی فیس سیونگ مل سکتی ہے, یا وہ ایران کے لیے کوئی ایسی بات کہیں کہ جس سے لگے کہ وہ جیت چکے ہیں؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے یہ وہ والا موقع ہوگا جہاں دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کو فیس سیونگ نہیں دے گا. اصل فیس سیونگ یہی ہوگی کہ دونوں اپنے اپنے میدانوں میں, اپنے اپنے لوگوں میں, اپنے اپنے حامیوں میں اپنی فتح کا اعلان کر دیں گے. ٹھیک ہے خان صاحب, اگر امریکہ اس جنگ سے نکلتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ تو نکل جائے گا, لیکن اسرائیل تو نہیں نکل رہا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیز فائر کے پھر کیا امکانات ہو سکتے ہیں؟ بات ضمانت کی بھی ہے. کیا یہ جنگ مزید طویل ہوگی امریکہ کے نکلنے کے باوجود؟ کیا منظرنامہ ہوگا؟ دیکھیے, اسرائیل یہ جنگ اکیلے بہت طویل عرصے تک برقرار نہیں رکھ سکتا. اسرائیل بہت دور ہے, خطے کے ممالک اس کو اپنی سرحدوں سے آپریٹ کرنے کی اجازت نہیں دینے والے. امریکہ کو بہت سارے ایڈوانٹیجز ہیں, ان کے ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں جہاں سے جہاز اڑ سکتے ہیں, ان کی بیسز ہیں جن کو وہ استعمال کر سکتے ہیں, اور کچھ نہیں تو کم از کم سرویلنس اور ریکنیسنس اور انٹیلیجنس کے لیے. تو یہ وہ فوائد ہیں جو اسرائیل کو نہیں ہوں گے. اسی وجہ سے نتنیاہو صاحب نے کئی امریکی صدور کو اس بات پر آمادہ کرنے کی کوشش کی کہ ایران کے خلاف اقدام میں وہ ساتھ شریک ہوں. انہوں نے یہی بات کہی تھی جارج ڈبلیو بش کو, انہوں نے منع کر دیا. اس کے بعد صدر اوباما کو کہی, انہوں نے منع کر دیا. صدر ٹرمپ کو ان کے پہلی ٹرم میں کہی, انہوں نے اس وقت منع کر دیا. اس کے بعد جو بائیڈن کو کہی اور انہوں نے منع کر دیا. تو یہ تو صدر ٹرمپ کو اس بار نتنیاہو صاحب نے یہ قائل کیا کہ یہ اتنا لمبا آپریشن نہیں
نہیں ہوگا اور ہم اپنے اہداف جلد حاصل کر سکتے ہیں. تو جو طول ہے وہ امریکہ کے فائدے میں نہیں ہے. اسرائیل کا جہاں تک تعلق ہے، نتنیاہو صاحب جتنا عرصے تک جنگ برقرار رکھیں وہ ان کو سیاسی فائدہ اسرائیل میں ملتا ہے. لیکن ایک بات اور دیکھ لیجئے جی کہ اسرائیل کی دفاعی افواج کے یا اسرائیل کی افواج کے جو سربراہ ہیں انہوں نے ایک سے زیادہ موقع پر یہ بات کہی ہے پچھلے دنوں اپنی کابینہ کی بریفنگ میں اور سب جگہ کہ اسرائیلی فوج اوور سٹریچڈ ہے، یعنی اس کی جو کیپیسٹی ہے اس سے زیادہ اس سے کام لیا جا رہا ہے. تو اگر وہ حقیقت ہے تو پھر ان کو نتنیاہو کو اس کو بھی پیش نظر رکھنا ہوگا اور انہیں بھی اپنی فتح کا اعلان کر کے ذرا اپنے اقدامات کو سمیٹنا ہوگا. جی کان صاحب، اگر واپس آؤں اس معاملے کے اوپر جو بیجنگ میں اعلامیہ آیا ہے تو آپ دیکھیں کہ یہ ایک نیوٹرل سا اعلامیہ ہے. ظاہر ہے کہ چین اپنا ایک نیوٹرل جو رول ہے وہ پلے کر رہا ہے. اس دوران وہاں پہ کچھ گارنٹیز کی بھی بات ہوئی ہوگی، ضمانتوں کی بھی بات ہوئی ہوگی، ہمارے فیلڈ مارشل بھی وہاں پہ موجود تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی گارنٹیز اور کتنی گارنٹیز جو ہیں وہ دی جا سکتی ہیں؟ امریکہ سے بات کیے بغیر تو یہ معاملہ یہاں تک نہیں پہنچا. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے یہ اعلامیہ تو کوئی گارنٹی نہیں دے رہا. یہ اعلامیہ تو صرف یہ کہہ رہا ہے کہ جنگ بندی کی جائے، اس کے بعد بات چیت ہو، طرفین حملے بند کریں، خلیجی ممالک پر ایران حملے بند کرے، اسرائیل پر بھی حملہ بند کرے، اور اسرائیل اور امریکہ ایران پہ حملہ بند کریں. تو یہ تو ایک جنگ بندی کی دستاویز ہے، اس کی کوشش ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ سب کو معلوم ہے کہ ایران اور امریکہ کے جو طویل المیعاد اختلافات ہیں ان کو دور کرنا یہ نصف صدی کا قصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں. بالکل بہت خوب آپ نے کہا. لیکن امریکہ کے دیکھیے جو شرائط کی بات ہوتی ہے، اگر ہم نے اس معاملے کو کسی جگہ لے کے جانا ہے تو 15 مطالبات امریکہ کر رہا ہے، 6 مطالبات ایران کے ہیں، 5 مطالبات جو ہیں یا نکات جو ہیں وہ چائنا اور پاکستان کے اس میڈییشن کے سلسلے میں آ چکے ہیں. تو کون سے ایسے معاملات ہیں جس پہ آپ کو لگتا ہے کنسنسس ہو جائے گا؟ کیونکہ ابھی آبنائے ہرمز کو کھولنے اور اس سے جنگ بندی کو مشروط کر دیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں کے جو مطالبات ہیں ان میں بہت بڑا فاصلہ ہے. ان میں سے کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کے اوپر آسانی کے ساتھ مفاہمت ہو سکے. یہ تو ان کو براہ راست آپس میں بات چیت میں ہی طے کرنا ہوگا. بین الاقوامی جو کوششیں ہیں وہ میرا یہ خیال ہے کہ جنگ بندی اور آبنائے ہرمز کو کھولنے سے تعلق رکھتی ہیں. دنیا میں کوئی اس کام میں نہیں پڑنا چاہتا. ایران اور امریکہ کے درمیان کئی دفعہ مذاکرات ہو کے ختم ہوئے ہیں، اتفاقات ہو کے ختم ہوئے ہیں. اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایک لمبا پروسیس ہے. عمان میں آپ کو یاد ہوگا بات چیت ہو رہی تھی جب یہ ساری جنگی کارروائی شروع ہوئی ہے. تو اس لیے نہ ایران کو امریکہ اور اسرائیل سے کوئی خوش فہمی ہے، نہ امریکہ اور اسرائیل کو ایران کے بارے میں کوئی خوش فہمی ہے کہ ان کی خواہشات دوسری طرف سے پوری ہوں گی. جو ابتدائی بات ہوگی وہ تو یہ ہوگی کہ کسی طریقے کے ساتھ جنگ بندی کی جائے اور جنگ بندی کے بعد بات چیت شروع کی جائے. اور بات چیت میں 15 نکات، 5 نکات، 10 نکات، 15 نکات، 12 نکات پھر آتے رہیں گے. یہ طویل سلسلہ ہوگا، یہ کوئی بہت مختصر پروسیس نہیں ہوگا. بالکل قائم صاحب، اب اس میں مختلف ممالک کی یعنی آبنائے ہرمز کو کھولنے کی اگر بات ہو تو اس میں مختلف ممالک کی شمولیت کی بات ہو رہی ہے. اور وال سٹریٹ جرنل یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ یو اے ای اس میں شامل ہو سکتا ہے یا اس جنگ کے اندر جو ہے وہ شامل ہو کے وہ آبنائے ہرمز کو کھلوانے کی بات کر سکتا ہے. اس کے کتنے امکانات ہیں؟ کیا جنگ اس سے ایکسپینڈ بھی ہو سکتی ہے؟ آج یہ واضح کر دیا ہے کہ ان کا جنگ میں براہ راست کودنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. وہ اپنا دفاع جاری رکھیں گے. ان کا موقف یہ ہے کہ ان پر حملہ ہوا ہے ایران کی جانب سے اور یہ حملہ غلط تھا، اس کا جواز نہیں تھا. لیکن اس کے باوجود وہ ایران پر حملہ نہیں کریں گے. رہ گیا معاملہ آبنائے ہرمز کا، تو آبنائے ہرمز ایک بین الاقوامی گزرگاہ ہے اور کیونکہ یہ ایک بین الاقوامی گزرگاہ ہے اس کو کھولنے کے لیے جو بھی کوشش ہوگی وہ بین الاقوامی اتحاد اور اتفاق سے ہونی ہوگی. اور اگر اس کے لیے اقوام متحدہ نے کوئی فیصلہ کیا تو یو اے ای بھی اس فیصلے کا ایک فریق ہوگا. تو یہ جو تاثر ہے کہ وہ کسی طریقے کے ساتھ جنگ میں شامل ہو جائیں گے یا کوئی اور عرب ملک جو اس خطے کا ہے وہ اس جنگ میں شامل ہو جائے گا، میرا یہ خیال ہے کہ یہ غلط تاثر ہے. یہ ان لوگوں میں زیادہ آسانی کے ساتھ پروان چڑھ جاتا ہے جو پہلے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ممالک یا ان کی پالیسیاں ان کی پسند کے مطابق نہیں ہیں. اب تک سب نے بہت احتیاط کی ہے. ایران نے سب پر میزائل پھینکے ہیں، ان میں سے کسی نے ابھی تک ایران پر
کوئی حملہ اور نہیں کیا اور نہ ہی مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی عرب ملک ایران پر اس وقت حملہ کرنے بہت میں بہتر، شامل بہت ہوگا۔ بہت اچھے طریقے سے آپ نے یہ بتایا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب اس جنگ کے بعد جو ہے حقانی صاحب آپ سے بہتر اس معاملے پہ کوئی بات نہیں کر سکتا کہ ایک نیا ورلڈ آرڈر جو ہے وہ آ سکتا ہے، کیونکہ بظاہر امریکہ جو ہے وہ ایک جنگ ہار رہا ہے، یا ایران کا اس کے اندر اپر ہینڈ ہے، اس کی سپر پاور کی جو حیثیت ہے وہ چیلنج ہو چکی ہے، وہ کریڈیبلٹی اس کی نہیں رہی ہے۔ تو کیا پھر وہ نیٹو سے نکلنے کی بات کریں، کیا نئے الائنس اس جنگ کے بعد بن سکتے ہیں؟ کیا منظرنامہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ ابھی تک تو حقیقت یہ ہے کہ امریکہ ایک بہت بڑی عسکری قوت تھی ہے، لیکن اس کو بھی یہ احساس ہو رہا ہے کہ عسکری قوت کافی نہیں ہوتی، اور عسکری قوت کسی کے پاس کتنی بھی ہو، ہر آدمی کی اور ہر ملک کی اور ہر اتحاد کی طاقت کی ایک لمٹ ہوتی ہے۔ تو امریکہ کو اب اپنی پاور کی لمٹس پتہ چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ابھی تک کوئی دوسرا ملک اتنی بڑی عسکری قوت نہیں پیدا کر سکا جتنی اس وقت امریکہ کے پاس ہے۔ تو نیا ورلڈ آرڈر تو پہلے ہی پیدا ہو چکا ہے کہ بیشتر ممالک آپس میں مفاہمت کے ذریعے مختلف معاملات کو طے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ بات ختم ہو چکی کہ جہاں امریکہ کچھ کہتا تھا اور سب کہتے تھے یس سر۔ امریکہ کی جو حکومت ہے موجودہ، یا ٹرمپ صاحب ہیں، ان کے اوپر کافی پریشر ہے، خاص کر کے پبلک اوپینین کا، جیسے بھی سید محمد علی صاحب بھی فرما رہے تھے۔ تو ان کے اوپر جو مڈ ٹرم الیکشنز ان کے آگے آنے والے ہیں، یہ پوری صورتحال تو ان کی فیور میں نہیں جاتی ہے۔ تو اندرونی طور پر کتنا پریشر ہے، اور آپ کیا کہیں گے اس وقت کون جیت رہا ہے اور کون ہار رہا ہے؟ یہ اپنی جگہ حقیقت ہے کہ ایران نے یہ دکھا دیا کہ وہ چند دنوں میں، جو توقع تھی کہ چند دنوں میں وہاں سب کچھ بیٹھ جائے گا، ایسا نہیں ہوا۔ ایران کے لوگ اپنی جگہ کھڑے رہے۔ دوسری طرف امریکہ اور اسرائیل نے یہ دکھا دیا کہ ان کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنے سرحدوں سے اتنی دور جا کر بھی ایران کے اوپر بمباری کر سکتے ہیں، اور ایران کے بہت سارے جو وسائل ہیں ان کو اپنا نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اب جہاں تک اندرونی دباؤ کا تعلق ہے تو نتنیاہو صاحب پر بھی اندرونی دباؤ ہے، اسرائیل میں بھی بہت سارے لوگ اس جنگ کو پسند نہیں کرتے، امریکہ میں تو اکثریت، بہت واضح اکثریت اس جنگ کے خلاف ہے۔ اور اگر کوئی دباؤ ہے اس وقت صدر ٹرمپ پر، اور جیسا ان کا مزاج ہے بہت ہی زیادہ یعنی وہ خود پسند مزاج ہے، ان کو اچھا نہیں لگتا جب وہ مقبول نہ ہو، تو اصل دباؤ ٹرمپ پر اس وقت اندرونی ہی ہے۔ باقی لوگوں کے بیانات کیا ہوتے ہیں ان سے وہ ذرا بے نیاز رہتے ہیں۔ زیادہ اہم ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے، اور یہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے کہ ان کی اپنی پارٹی یہ محسوس کر رہی ہے کہ جو مڈ ٹرم الیکشن ہوگا وہ نہیں جیت سکے گی، اور اگر نہیں جیت سکی تو ٹرمپ کے لیے آگے مشکلات پیدا ہوں گی۔ دوسری طرف جو ٹرمپ کے بہت سارے حلیف یورپ میں ہیں، ہنگری میں الیکشن ہونے والا ہے، یہ انتہائی دائیں بازو کی جو حکومتیں ہیں اور پارٹیاں ہیں وہ بھی اب ٹرمپ سے اپنا فاصلہ پیدا کر رہی ہیں، کیونکہ یہ جنگ یورپ میں بھی غیر مقبول ہے۔ تو اس لیے ہر حکومت پر اندرونی دباؤ ہے، اور ویسے بھی جنگ دنیا میں کوئی پسند نہیں کرتا۔ اس جنگ کے نتیجے میں جو بین الاقوامی معیشت پر اثرات مرتب ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے اس جنگ کے بارے میں لوگوں کی رائے اور زیادہ منفی ہے۔ لاسٹ کوسچن ہے قانی صاحب، آپ کا زبردست تبصرہ ہے۔ ایران کا اپر ہینڈ بہرحال اس وقت جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ ہے، اور اس نے ثابت بھی کیا، جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ وہ سسٹین کر سکتا ہے۔ پاکستان کے کردار کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پاکستان نے جو اس کے ہاتھ میں کارڈز تھے وہ ٹھیک ٹھاک کھیلے ہیں۔ دیکھیے، پاکستان پر ایک طرف سعودی عرب کا دباؤ ہے کہ آپ کا ہمارے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ ہے، اس وقت ہم پر حملہ ہو رہا ہے، آپ ہمارے دفاع کے لیے آئیں۔ دوسری طرف ایران کی بہت زیادہ حمایت پاکستان میں ایک طبقے میں موجود ہے، کافی بڑے طبقے میں موجود ہے۔ پھر پاکستان ہمیشہ یہ کہتا رہا ہے کہ عالم اسلام کا اتحاد ہونا چاہیے۔ اس موقع کے اوپر یہ بھی ایک مسئلہ ہے پاکستان کے لیے کہ امریکہ سے بھی اس کے اچھے تعلقات ہیں۔ تو اس صورتحال میں پاکستان نے یہ تمام مشکلات جو ہیں ان کا حل یہ ڈھونڈا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایک کلیدی کردار بنا کر پیش کرے میڈیشن اور مذاکرات کرانے کے معاملے میں، تاکہ اس پر کوئی یہ دباؤ نہ ڈال سکے کہ تم ہمارے ساتھ آ کر اس جنگ میں کوئی کردار ادا کرو، کیونکہ جو میڈیشن کرا رہا ہوتا ہے وہ لڑ تو نہیں سکتا۔ تو اس لحاظ سے پاکستان کا کردار تو مثبت رہا ہے۔
और ठीक ठाक तरीके के साथ हुकूमत ने इस मुश्किल सूरत हाल में फैसले किए हैं। रह गया सवाल कि ईरान को कितनी कामयाबी हुई है, तो ये एक अलग सवाल है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि अपने मौक़िफ़ पर डट जाना ज़्यादा अहम होता है और उसके नतीजे में खा आपके का जानी नुकसान हो, आपकी क़ुव्वत का नुकसान हो, आपकी मईशत तबाह हो जाए, तो ऐसे तमाम लोगों की निगाह में यकीनन ईरान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। और वो लोग जो इस नुक्ते नज़र से सूरत हाल को देखते हैं कि ईरान का ये जो ईरान का की हैसियत आलमी सतह पर फिर भी यही तय हुई कि वो मामलात को ख़राब कर सकता है, किसी को कुछ दे नहीं सकता, तो ये ईरान के लिए कोई बहुत मज़बूत बात मुस्तक़बिल में नहीं होगी। अभी तो जंग जब ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद उस पर दबाव आएगा, आप नया हुर्मुज़ खोलो, उसके बाद उस पर उसको ये अंदाज़ा होगा कि उसका एटमी प्रोग्राम किस मरहले पर रह गया, उसकी मिसाइल ताकत कितनी रह गई, उसकी फ़ौजी कमांडर्स कितने मारे गए। ये सब जब हिसाब होगा तो उस मौके पर ईरान को शायद अंदाज़ा हो कि इस जंग में अगर अमेरिका और इसराइल नहीं जीते तो ईरान भी नहीं जीता। बहुत बहुत शुक्रिया नकानी साहब, ज़बरदस्त तज्ज़िया आपका, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। एक छोटी सी मैं ब्रेक ले रही हूँ, मेरे साथ मेरे मेहमान मौजूद हैं, सैयद मोहम्मद अली साहब भी हैं, जॉन हुसैन भी तेहरान से हैं और खालिद चिश्ती साहब भी, उनसे बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। खालिद चिश्ती साहब, बहुत जिक्र हो रहा है इस जंग के अंदर ईरान की टेक्नोलॉजी का, और कहा जा रहा है कि उनके पास जो निज़ाम है, ख़ास करके जो चाइनीज़ सिस्टम वो यूज़ कर रहे हैं बेदू, उसकी वजह से उनकी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन है और रशिया भी इसमें साथ है। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? मिसास में देखिए, जब बॉम्बिंग करनी होती है तो एक तो आपको इनिशियल वेक्टर या इनिशियल कोऑर्डिनेट्स या उसकी लोकेशन चाहिए होती है, जिस पर ईरान ने ज़ाहिर है हमला किया है। जो मैं पैटर्न फॉलो कर पाया हूँ, जून 2025 वाली जो उनकी जंग थी और अभी जो हो रही है 7-8 महीने के दौरान, वो बड़ी इंप्रूवमेंट है। वो दो वजह से बड़ी इंप्रूवमेंट है। चाइना ने जो हेल्प की है वो तो पहले की है ज़ाहिर है, लेकिन इनके जो अपने वेपन्स हैं वो बहुत ज्यादा अपग्रेड किए हैं इन्होंने। एक तो इनके पास प्रिसीजन गाइडेंस सिस्टम नए हैं। नंबर 2, इन्होंने बैकअप मोड बहुत रखे हैं जो मिसाइल ये इजराइल पर फेंक रहे हैं। नंबर 1, जैसे मैंने कहा, सैटेलाइट से लेते हैं, जीपीएस और वेदू भी उसमें शामिल है। दूसरा, एक स्टेलर नेविगेशन होती है जो सितारों की मदद से की जाती है, दुनिया में कोई उसको जैम नहीं कर सकता क्योंकि वो स्टार्स की मदद से होती है। और नंबर 3 होती है, इसको हम कहते हैं INS, इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम, जो बिल्ट इन होती है, वो बाहर की इलेक्ट्रॉनिक्स या जैमिंग का कोई ताल्लुक नहीं होता। तो 3 इनके पास नंबर 1 है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसकी तरफ आप इशारा कर रही हैं कि बहुत एक्यूरेट है, इन्होंने इजराइल के बहुत सारे टारगेट इंतहाई एक्यूरेसी से किए हैं, और जो नहीं एक्यूरेसी या पूरा डैमेज नहीं हुआ, पार्शियल, उनको मैंने फॉलो किया है, इन्होंने रिपीट किए हैं। रिपीट करने में मुझे ईरान को मदद नजर आ रही है, चाइना की भी और रशिया की भी। क्योंकि मैं अक्सर कहता हूं कि जब हम फाइटर पायलट जब बॉम्ब गिराते हैं तो हम उसी दिन छुट्टी नहीं कर सकते जब हम अपना बॉम्ब डैमेज असेसमेंट ना कर लें। इसको हम BDA कहते हैं। BDA का मतलब है कि जितने बॉम्ब फेंके मेरे कितने % टारगेट पर लगे। तो जाहिर है इतना बड़ा मिशन जब एक मुल्क कर रहा है तो उसको भी एंड ऑफ द डे या एंड ऑफ द मिशन उसको कैलकुलेट करना होता है कि सक्सेस परसेंटेज क्या है। तो मेरा ख्याल ये है कि इसको फीडबैक या कमेंट बैक जो मिल रहा है सैटेलाइट के थ्रू, बेदू के थ्रू और दूसरी सोर्सेज से, वो बहुत पिन पॉइंट है। वो हेल्प ये कर रहा है कि कितने % डिस्ट्रक्शन हुई है और कहाँ रिविजिट करने की जरूरत है इनके मिसाइल्स को या क्रूज वेपन्स को। तो आई थिंक वो बहुत ज्यादा एक्यूरेसी ने उसे बढ़ाया है। अच्छा जॉन, आपको क्या लगता है कि ये जो शर्त आई है अपनाए हुर्मुज़ खोलने से और जंगबंदी से मशरूत जो इसको किया है, ईरान इसके लिए तैयार हो सकता है? मिस आसमान, नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ईरान इसके लिए तैयार ना वो है, जाहिर कर दिया है, और ना वो हो सकता है मेरे ख्याल में। क्योंकि देखें, एट द एंड ऑफ द डे इतने सालों 40 साल से ज़ायद इनके ऊपर सैंक्शंस भी लगी, इन्होंने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को कुछ नहीं किया, जबकि इनका जो चोक पॉइंट है स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ का, वो पैसेज वे इनकी मैरीटाइम बाउंड्री के अंदर आता है, और
पनामा कैनाल, बॉस्फोरस और स्विस कैनाल, इन सब के अंदर जो है वो चार्जेस देते हैं। ईरान ने ऐसा नहीं किया, तो परमानेंटली आई थिंक अब ये मामला जो है उन्होंने डिसाइड कर लिया कि ओमान और ईरान इस चीज़ को जो है वो डिसाइड करेंगे कि इसका क्या किया जाए। जहाँ तक बात रहती है अगर किसी को खुलवाना है तो ईरान तो यही कहता है कि आ जाएं, मोस्ट वेलकम, आप खुलवा लें अगर आपको खुलवाना है। लेकिन पहले देखिए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज खुला हुआ था, कोई ज़रूरत नहीं थी इस जंग की। और अब जो है ईरान ने जो डैमेजेस, अब अगर नोट करें इसके अंदर जो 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 पैसे लिए जाएंगे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के पैसेज में, उसमें डेवलपमेंट कॉस्ट ऐड की गई है। तो ईरान जो है जो नुकसान हुआ है उसको गेन करेगा थ्रू द पैसेज ऑफ द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। तो इस चीज़ के ऊपर ईरान नाराज़ी नज़र आ रहा है। और मुझे लग रहा है कि क्योंकि ये लोग ईरान के अंदर तस्वुर ये है कि ये जंग जीत रहे हैं इस वक्त, तो आई थिंक ये इसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। ऑल्दो प्रेशर बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन आई डोंट थिंक इस चीज़ के ऊपर वो कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। अच्छा, अब लास्ट आपसे मैं पूछना चाहती हूँ सैयद साहब कि आपको क्या लगता है 33वें दिन ईरान अगर जीत रहा है तो कहाँ खड़ा है, और अगर ट्रंप साहब जीत रहे हैं, अमेरिका जीत रहा है, तो वो कहाँ खड़ा है? मैं पहले क्विकली आपको ना एक नई डेवलपमेंट शेयर कर देता हूँ, ताज़ा तरीन, जो आपके पिछले सवाल से भी जुड़ी हुई है। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म स्टारमर साहब ने ऐलान किया है कि कल 35 मुल्कों का एक ऑनलाइन इजलास आला सतही वो मुनक्किद कर रहे हैं, जिसमें सियासी और सिफारती ज़राए से गल्फ़ ऑफ हॉर्मुज़ को खोलने के ऊपर गौर किया जाएगा। अच्छा। और उसमें वो तजावीज़ और ऐसे आइडियाज़ एक्सप्लोर करेंगे कि सियासी और सिफारती ज़राए से कैसे ईरान को कायल किया जा सकता है। और चूँकि 35 ममालिक इसमें शामिल होंगे तो यकीनी तौर पे मैं समझता हूँ ईरान इसको इग्नोर नहीं कर सकता। लेकिन ये एक मुस्बत कदम है, एक काइनेटिक और ज़बरदस्ती के मुकाबले में तबाही के बजाय सियासी और सिफारती ज़राए से इसके जानिब आगे बढ़ा जाए, जो कि आपको रिलेट कर रहा है कि एक यूरोप का रोल और जो मौक़िफ़ है वो एक तीसरी पावर सेंटर के तौर पे वो सामने आ रहा है, जो कि अमेरिका से हट के उनके साथ जंग फौज कशी में शामिल नहीं हो रहे, लेकिन सियासी और सिफारती ज़राए से और ईरान भी वेलकम कर सकता है उनको, क्योंकि वो इस जंग के अंदर जो है वो न्यूट्रल नहीं तो कम से कम इस जंग का हिस्सा नहीं है। और आई थिंक ईरान वेलकम करेगा कि वो इस फौज कशी में शरीक भी नहीं हुए हैं। प्लस उनमें से बहुत से जो वेस्टर्न यूरोपियन ममालिक हैं वो ईरान समेत इन ममालिक के ऊपर तेल और गैस के लिए इन्हिसार भी करते हैं। तो इसीलिए शायद वो बज़ाहिर रास्त समझते हैं कि फौज कशी में शामिल होना जो है उनके लॉन्ग टर्म एनर्जी, फॉरेन पॉलिसी और सिक्योरिटी के मफाद में नहीं है। तो ये एक तीसरा डायनामिक इमर्ज कर रहा है, जो पाकिस्तान का इनिशिएटिव है, जो मिस्र, सऊदी अरब और तुर्की के साथ, और जिसको सपोर्ट हासिल है न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की, चीन की और रूस की भी। और तो मैं समझता हूँ कि अब एक ग्लोबल डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव की तरफ हम जा रहे हैं, और उसमें अब ये यूरोपियन इत्तेहाद जो है जिससे अब प्रेसिडेंट ट्रंप निकलने की कोशिश कर रहे हैं कि नेटो का हिस्सा नहीं होंगे, और शायद वो इस बात का आज ऐलान कर दे। बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं, दुनिया क्या से क्या हो जाएगी वो इस जंग के बाद फैसला होगा। लेकिन ये जंग के ये जो अय्याम हैं ये तय कर रहे हैं कि किस डायरेक्शन में आइंदा आने वाले मामला जाएंगे, और नई सफबंदी यकीनी है इस जंग के खात्मे के बाद। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।